माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब। आई होप सब ठीक ठाक और जनाब बहुत खुश होंगे। आज की वीडियो में मैं आप लोगों के साथ कुछ ऐसी टिप्स शेयर करने वाली हूं जिनको फॉलो करके अपनी पर्सनैलिटी को ना सिर्फ इमोशनली स्ट्रॉन्ग बल्कि इंडिपेंडेंट भी बना सकते हो। एक ऐसी पर्सनैलिटी जो लाइफ में आने वाले हर चैलेंज को खूबसूरती से डील करना जानती हो और दूसरों के साथ साथ खुद का भी ख्याल रखना जानती हो। इमोशनली स्ट्रॉन्ग वुमेन कैसी होती है, तो जब भी ये सवाल आएगा अलग अलग लोगों के अलग अलग जवाब सुनने को ही मिलेंगे, लेकिन मेरे ख्याल से इस चीज को एक जुमले एक सेंटेंस से बयान नहीं किया जा सकता। उसके लिए कुछ ऐसी आदतें हैं जिन्हें देखकर आप लोग पता लगा सकते हैं कि ये हाउसवाइफ बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। तो चलिए देखते हैं और जानते हैं कि कौन सी ऐसी हैबिट्स हैं जो एक वुमेन को स्ट्रॉन्ग बना सकती हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों को एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ कि अगर मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक लाजमी करके जाइएगा और एक छोटा सा कमेंट्स करके लाजमी बताइएगा कि मेरी कौन सी बात ने आप लोगों को बहुत ज़्यादा मोटिवेट किया है। अच्छा जी, तो आज है संडे और जो वर्किंग वूमेन है उनको इस चीज़ का अंदाज़ा होगा कि एक संडे का ही दिन होता है जिसमें मैं अपनी स्किन केयर वगैरह कर सकती हूँ। तो यहाँ पर जो है मैं अपना मैनी पेडी कर रही हूँ। अच्छा, हम जिस सोसाइटी से बिलोंग करते हैं वहाँ पर जो है एक वूमेन को, एक लेडी को ही बहुत ज़्यादा इमोशनल कहा जाता है। वैसे इमोशनल होने में कोई प्रॉब्लम भी नहीं है, इट्स पार्ट ऑफ द लाइफ। लेकिन इमोशनल में बेवकूफ़ बनकर जब हम खुद को कमज़ोर कर लेते हैं तो प्रॉब्लम तब वहाँ से शुरू होती है। तो तब ज़रूरत पड़ती है इमोशनली स्ट्रॉन्ग होने की। हमारी सोसाइटी में जब कोई वुमेन मेंटली स्ट्रॉन्ग बनती है ना, तब ऐसा करने में उसे बहुत सारी प्रॉब्लम्स भी फेस करनी पड़ती हैं। ऐसी ख़वातीन का जो है माशरा मजाक बनाता है, एक ख़वातीन ही दूसरी ख़वातीन का मजाक बनाती है। तो कोई आपको स्ट्रॉन्ग क्यों करेगा? खुद के लिए आपको खुद ही स्ट्रॉन्ग होना पड़ेगा। जब तक आप अपने लिए खुद स्टैंड नहीं लेंगे, कोई दूसरा आपके लिए क्यों ही स्टैंड लेगा। सबसे पहले आपको कॉन्फिडेंट होना बहुत ज़रूरी है। मतलब आप जिस किस्म की भी शख्सियत के मालिक हैं, जो भी आपका स्टाइल है, आपने पहले खुद को कॉन्फिडेंट के साथ एक्सेप्ट करना है, तब आप कहीं जाकर इमोशनली स्ट्रॉन्ग हो पाओगे। तो कुछ करने की बजाय हम सिर्फ सोचते ही रहते हैं कि आज मैं यहाँ पर हूँ, अगर यहाँ पर ना होती तो मैं किसी और जगह होती। मतलब अपने आप को हम सोचते हैं कि मैं इससे बेहतर जगह हो सकती थी, मैं इससे बेहतर काम कर सकती थी, या काश फिर मैं यहाँ पर ना होती, किसी बेहतर जगह पर होती। मतलब हम सिर्फ सोचते ही रह जाते हैं। तो इस किस्म की जो थॉट्स होती हैं ना, वो आप लोगों को मायूसी के अलावा कुछ भी नहीं देती। तो ऐसा कुछ जो हम बार बार सोचते हैं, हम बार बार अपने जहन में लेके आते हैं, तो होता ये है कि हर वक्त जो है हमारा दिमाग ख़राब रहता है। फजूल की सोचें, जो चीज़ हमारी ज़िंदगी में नहीं है उस चीज़ के बारे में सोचने का क्या मतलब है। फजूल की सोचें जो है, हम सोच सोच के हमारा जहन जो है ख़राब हो जाता है, हमें बिला वजह से गुस्सा आता है और इसका जो ब्लेम है हम दूसरों को देते हैं और दूसरों से जो है हम झगड़ा करते हैं कि आपकी वजह से ऐसा नहीं हुआ, आपकी वजह से मैं आज इस जगह नहीं हूँ, आपकी वजह से मैं बेहतर जगह नहीं हूँ। तो ऐसे में खुदा ना खास्ता अगर आपकी ज़िंदगी में कभी कुछ बुरा हो गया तो इसका जो ब्लेम है आप लोग दूसरों पर ठहराएंगे। तो आधी एनर्जी जो है आप लोगों की इसी में ही चली जाती है। तो ऐसे में क्या होता है कि अभी तक जो है आप लोगों ने अपनी लाइफ को सही तरह सेट ही नहीं किया। जो आप लोगों की लाइफ का मकसद है वो आप लोगों ने सेट किया ही नहीं है। यही सोचते रहे कि कोई और हमारी लाइफ को खूबसूरत और कंफर्टेबल बनाएगा। मतलब जो लाइफ आप गुजार रहे हैं उसका चार्ज आप खुद लेने की कोशिश नहीं कर रहे, तो फिर अपनी लाइफ में चेंज कैसे ला पाएंगे। तो सबसे पहले इमोशनली स्ट्रॉन्ग होने के लिए आपका कॉन्फिडेंट होना बहुत ज्यादा जरूरी है। मतलब इतना आप लोगों को खुद पर एतबार हो कि कहीं अकेले जाने में या किसी से बात करने में आप लोगों को बिल्कुल डर ना लगे। और ये चीज़ें तब आती हैं जब हम एवरीडे बेसिस पर कुछ नया लर्न करते हैं। अच्छा, इसकी मिसाल जो है मैं आप लोगों को कुछ इस तरह से दूंगी। अगर हम कहीं जॉब पे जा रहे हैं, हमें किसी अच्छी जॉब की ऑफ़र आई है और हमें कॉन्फिडेंट नहीं है, हम डर रहे हैं कि हम नहीं जा सकते। और कुछ लोग तो ऐसे करते हैं कि उन्हें बहुत अच्छी जॉब की ऑफ़र आती है, बहुत बड़ी जॉब की ऑफ़र आती है, लेकिन वो अपने डर की वजह से जाते नहीं हैं। उनको खुद पर एतबार ही नहीं होता कि हम वहाँ पे क्या करेंगे, हम किस तरह उनसे बात करेंगे। कुछ और तो छोड़ो, वो बात करने में भी डर रहे होते हैं। इस वजह से जो है वो अपनी अच्छी से अच्छी जॉब जो है छोड़ देते हैं, या फिर अच्छे से अच्छे रिश्ता जो है अपना छोड़ देते हैं, बस अपने अंदर एक डर की वजह से, क्योंकि उन्हें अपने अंदर अपने आप पर एक एतमाद नहीं होता। तो कोशिश करें अपने आप पर एक एतमाद लेके आएं, डर को छोड़ दें, कॉन्फिडेंट बने। आपको बस ये बात समझने की ज़रूरत है कि कॉन्फिडेंस जो है आपको बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव बनाता है। स्ट्रॉन्ग वुमेन ये बात अच्छी तरह
جانتی ہے کہ اس نے جو ہے اپنی لائف کو کس طرح سیٹ رکھنا ہے، اس لیے وہ پاسٹ میں نہیں پریزنٹ میں جینا پسند کرتی ہے، کیونکہ اسے علم ہوتا ہے کہ پاسٹ صرف ایک گزرا ہوا دور ہوتا ہے، اور کبھی کبھار ہم اپنی پہلے کی گئی غلطیوں کو یاد کر کے پتہ نہیں کتنا فضول وقت ہم ضائع کر دیتے ہیں اور بہت زیادہ سٹریس بھی لیتے ہیں، اور یہ بہت ہی دکھ کی بات ہے۔ یہی چیز ہمیں ہمارے پریزنٹ کو انجوائے نہیں کرنے دیتی۔ اگر ہم سوچتے رہتے ہیں کہ پہلے ہم نے یہ غلطی کی تھی، ہم یہ غلطی نہ کرتے تو آج کچھ ہم بہتر جگہ پر ہوتے، ہم کچھ بہتر کر رہے ہوتے، میں کوئی جاب کر رہی ہوتی، تو یہی جو غلطیاں پہلے ہم نے کی ہوتی ہیں یا پھر جو پہلے والی باتیں ہوتی ہیں، یہی باتیں جو ہیں آج ہمارا پریزنٹ جتنا مرضی اچھا ہو، جتنا مرضی ہم اس کو انجوائے کر رہے ہوں، لیکن دل میں جو ہماری باتیں ہوتی ہیں، ہمارے ذہن میں جو ہماری باتیں ہوتی ہیں، وہ ہمیں انجوائے نہیں کرنے دیتی اور نہ ہی پروڈکٹیو کام پر فوکس کرنے دیتی ہے۔ کسی بھی انسان میں یہ کیپیسٹی نہیں ہے کہ وہ اپنے پاسٹ میں جا کر اپنے ماضی کو چینج کر سکے، اسی لیے تو ماضی کی غلطیوں سے سیکھ کر آگے بڑھنا چاہیے۔ کہتے ہیں جو آپ کے پاس ہے ہی نہیں وہ آپ دوسروں کے ساتھ کیسے شیئر کرو گے، اسی لیے اسٹرانگ وومن جو ہے پہلے خود سے پیار کرنا شروع کرتی ہے، کیونکہ جو انسان سیلف لو کی ویلیو جانتا ہے وہی اس کو دوسروں کے ساتھ جو ہے شیئر کر سکتا ہے۔ میں ہمیشہ کہتی ہوں کہ سیلف لو کا مطلب سیلفش ہونا کبھی نہیں ہوتا، کیونکہ آپ کے الفاظ، آپ کا رویہ میں پیار ہے تو آپ کبھی بھی کسی کو بھی اپنا بنا سکتے ہو۔ کوئی جانور بول نہیں سکتا تو وہ بھی الگ الگ طریقوں سے جو ہے اپنا پیار شو کرتے ہیں، تو یہی ہے پاور آف لو۔ جب تک آپ لوگوں کے اندر پیار نہیں ہے، خوشی نہیں ہے، آپ لوگ اپنی لائف انجوائے نہیں کر رہے، تو تب تک آپ لوگ جو ہے دوسروں کے ساتھ پیار سے بات نہیں کر سکتے، دوسروں کے ساتھ اچھا رویہ نہیں رکھ سکتے، تو ایسے میں جو ہے دوسرے لوگ آپ سے بات کرنا کبھی بھی پسند نہیں کرتے۔ اسی طرح دوسروں کی گئی غلطیوں پر گھر میں بار بار ایشو بنانا یہ بھی کمزور لوگوں کا کام ہوتا ہے۔ اسٹرانگ لوگ جو ہوتے ہیں دوسروں کی مسٹیک کو بار بار پوائنٹ آؤٹ نہیں کرتے کہ وہ کیا کر رہے ہیں، بار بار اس بات کو ایشو بنا کر جو ہے گھر میں ایسا مسئلہ نہیں بناتے کہ بار بار جو ہے گھر میں لڑائی ہوتی رہے، گھر میں لڑائی والا ماحول بنے۔ اچھا، زیادہ تر لوگ یہ سوچتے ہیں کہ اسٹرانگ وہ ہوتا ہے جو مشکل سے مشکل سچویشن میں نہ تو روتا ہے اور نہ ہی بالکل گھبراتا ہے، لیکن حقیقت اس کے بالکل برعکس ہے۔ اسٹرانگ وومن اپنے آپ کو اسٹرانگ دکھانے کے لیے اپنے ایموشنز کبھی بھی نہیں چھپاتی، کیونکہ وہ جانتے ہیں کہ اگر ہم برا فیل کرتے ہیں اٹس اوکے، اگر ہمارا رونے کو دل کرتا ہے تو اٹس اوکے۔ بعض سچویشن پر وہ کسی کو پروو کرنے کے لیے کچھ نہیں کرتی، بلکہ وہ جو بھی کرتی ہیں اپنی سیلف کے لیے کرتی ہیں، تو بعض دفعہ وہ کسی سچویشن پر ایموشنل ہو بھی جائے تو نہ ہی وہ ڈرتی ہے اور نہ ہی کسی پر ڈاؤٹ کرتی ہے۔ اسی لیے آپ جب بھی جیسا بھی شو کرتے ہیں ویسا دکھانا آپ لوگوں کی ریئل پرسنالٹی کو شو کرتا ہے۔ روزمرہ کی زندگی میں ہم ان چیزوں پر دھیان نہیں دیتے، لیکن دوسروں کو نیچے دکھانے کا کام ان لوگوں کا ہوتا ہے جو خود کو سیکیور فیل نہیں کرتے، لیکن جو کانفیڈنٹ وومن ہوتی ہے اس کو ان چیزوں سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ اچھا، جب ایک اسٹرانگ پرسنالٹی ہوگی تو وہ کبھی بھی کسی کو لیٹ ڈاؤن نہیں کرے گی، بلکہ وہ اسے جو ہے کانفیڈنس دینے کی کوشش کرے گی۔ اچھا، وہی انسان دوسروں کو ناخوش کرنے کی کوشش کر سکتا ہے جو خود کبھی خوش نہیں رہتا۔ وہی انسان آپ کے اندر نقص نکالے گا، وہی انسان جو ہے آپ کی جو پرسنالٹی کو لیٹ ڈاؤن کرنے کی کوشش کرے گا جو خود کچھ بھی نہیں ہوتا۔ جیسا کہ میں نے پہلے بھی آپ لوگوں کو بتایا کہ آپ صرف وہی شیئر کر سکتے ہیں جو آپ کے خود کے پاس ہے، اور ویسے بھی کسی کو نیچا دکھا کے صرف وہی انسان خوش ہو سکتا ہے جو مینٹلی بہت زیادہ ویک ہے۔ جس کے پاس نیگیٹیوٹی ہے وہ آگے نیگیٹیوٹی ہی شیئر کرے گا، اور جس کے پاس پیار ہے وہ آگے پیار ہی شیئر کرے گا۔ جہاں تک انڈیپینڈنٹ ہونے کی بات کی جائے تو یہ ایک پرانی باتوں جیسی ہی ایک بات لگتی ہے، کیونکہ اب تو وقت کے ساتھ ساتھ بہت زیادہ چینج آ گیا، اور میرا نہیں خیال کہ یہ کوئی سمجھانے والی یا کہنے والی بات رہی ہے۔ مطلب آج کل کے دور میں ہر لڑکی یا ہر وومن انڈیپینڈنٹ ہونا چاہتی ہے، لیکن اگر اب آپ کسی ایسی ایج میں ہو جہاں اب آپ پوری زندگی آپ لوگ انڈیپینڈنٹ نہیں رہے، لیکن اب آپ کو انڈیپینڈنٹ رہنے کے لیے کہا جا رہا ہے، تو اگر ہم یہ سوچتے ہیں ہم کسی پر انڈیپینڈنٹ ہیں اور ایز اے وائف، ایز اے مدر یا پھر ایز اے سسٹر ہم کسی پر انڈیپینڈنٹ ہیں، تو ہم نے بھی تو ساری زندگی وہ بھی تو ہم پر انڈیپینڈنٹ تھے نا، ہم نے بھی پوری زندگی ایز اے وائف، ایز اے مدر، ایز اے سسٹر ہم نے بھی فری آف کاسٹ ہر سہولت انہیں پرووائڈ کی ہے، جس کے لیے ہماری فیملی کو ہمیشہ ہمارا شکر گزار بھی ہونا چاہیے۔
تو جناب امید کرتی ہوں کہ آج کی ویڈیو جو ہے آپ لوگوں کو بہت پسند آئی ہوگی، بہت کچھ سیکھا ہوگا آپ نے۔ میری کوئی بھی ٹپس آپ لوگوں کو اچھی لگی ہو تو کمنٹس کر کے لازمی بتائیے گا۔ مجھے دیں اجازت، اوکے جی، اللہ حافظ۔